दादी, आप तो गुजर गई थी ना? जी हाँ, मैं ही हूँ। आप जिंदा कैसे हुई? आपको तो हमने काफी साल पहले दाफना दिया था ना? हाँ बेटा, मैं तो मर गई हूँ, लेकिन लेकिन क्या दादी, बताइए, लेकिन क्या? जल्द मुलाकात होगी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा। इंसान जब अपनी मौत से 40 दिन पहले होता है ना, तो अल्लाह के हुक्म से दरख्त का एक पत्ता गिर जाता है। भाई, अगर मैंने आपका दिल दुखाया हो तो मुझे माफ कर देना। अरे तुम ऐसे क्यों कह रहे हो? पता नहीं, मौत कोई हादसा नहीं है जो अचानक पेश आ जाए। ये खामोश दस्तक है जो 40 दिन पहले आपके दरवाजे पर सुनाई देती है। लेकिन क्या आपके कान इतने हसास हैं कि उस सरगोशी को सुन सकें? तो नाज़रीन, कभी आपने सोचा है कि हम सब एक ऐसी कतार में खड़े हैं जिसका अगला सिरा हमें नजर नहीं आता? हमें लगता है कि अभी बहुत वक्त है, अभी तो जिंदगी शुरू हुई है, अभी तो बहुत से ख्वाबात अधूरे हैं। लेकिन हकीकत ये है कि जिस पल हम पैदा हुए थे उसी पल हमारी जिंदगी की उल्टी गिनती शुरू हो गई थी। लोग कहते हैं कि मौत अचानक आती है, लेकिन बुजुर्ग और अहले अल्लाह फरमाते हैं कि जब किसी इंसान के दुनिया से जाने में 40 दिन बाकी रह जाते हैं तो कायनात के खुफिया निज़ाम में एक हलचल शुरू हो जाती है। अर्श माल्ला से एक पत्ता गिरता है जिस पर उस शख्स का नाम दर्ज होता है। इस्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म मिल जाता है कि अब इस रूह की वापसी की तैयारी करो, जिसका नाम उस पत्ते पर लिख दिया गया। अब जमीन की कोई ताकत उसे मिटने नहीं दे सकती। अब सफर शुरू हो चुका है। मौत से 40 दिन पहले इंसान के अंदर एक अजीब सी तब्दीली जन्म लेने लगती है। उसे खुद भी समझ नहीं आता कि उसके साथ क्या हो रहा है। वो हजूम में बैठकर भी खुद को तन्हा महसूस करता है। आपने गौर किया होगा, बाज़ औक़ात हम बैठे बैठे अचानक उदास हो जाते हैं। दिल घबराने लगता है जैसे कोई बहुत प्यारी चीज़ खोने वाली है। खैर, मैं आपकी बात तो नहीं कर रहा, मगर ये दरअसल आपकी रूह का इज़्तिराब है। रूह को पता चल चुका होता है कि उसका इस मिट्टी के ढेर से रिश्ता टूटने वाला है। याद रखना, रूह परिंदे की मानद है और जिस्म एक पिंजरा है। 40 दिन पहले उस पिंजरे की दीवार हिलने लगती है। उन 40 दिनों के आगाज में इंसान के ख्वाब बदल जाते हैं। उसे अपने वो प्यारे ख्वाब में नजर आने लगते हैं जो पहले ही मनो मिट्टी तले जा सोए हैं। वो उसे पुकारते हैं, वो उसे इशारा देते हैं। कभी उसे लगता है कि वो किसी बहुत लंबे सफर पर जा रहा है, कभी उसे ख्वाब में वीरान रास्ते नजर आते हैं। नाज़रीन, तबीयत में एक आर्जी ठहराव आ जाता है। वो बातें जो उसे पहले गुस्सा दिलाती थीं अब उसे बेमायनी लगने लगती हैं। वो दुनिया की झगड़ों से दूर होने लगता है। उसे लगता है कि ये सब धोखा है, ये सब मिट जाने वाला है। इंसान का जिस्म भी खामोश ज़बान में बोलता है। मिठास काम लगने लगती है या फिर जायका ही बदल जाता है। भूख में कमी आने लगती है या फिर बेवक्त की भूख लगती है। एक ऐसी थकन जो सोने से भी दूर नहीं होती। लोग उसे बीमारी समझते हैं, डॉक्टर उसे स्ट्रेस कहते हैं, लेकिन ये दरअसल मौत की तैयारी है। जब चिराग का तेल खत्म होने वाला हो तो उसकी लू थरथराने लगती है। इंसान का जिस्म भी, इंसान का वजूद भी मौत से पहले थरथराने लगता है। नाज़रीन, 40वें दिन से लेकर 30वें दिन तक तब्दीली बहुत लतीफ होती है। ये तब्दीली दिमाग से शुरू होती है। इंसान को महसूस होता है कि उसकी तवज्जो बिखर रही है। वो अपने पसंदीदा चीज़ों से उकता जाता है। जब रूह प्रवास का इरादा करती है तो सबसे पहले दुनिया का जायका छीन लिया जाता है। इन 10 दिनों में इंसान को अपने इर्द गिर्द एक अजीब सी खुशबू महसूस होती है जिसे वो बयान नहीं कर सकता। ये खुशबू किसी अत्तर की नहीं है, बल्कि सिदरतुल मुंतहा से आने वाले उस पत्ते की होती है जिस पर इस शख्स का नाम लिखा था। उसे लगता है कि कोई उसे पुकार रहा है, लेकिन पीछे मुड़ने पर मालूम पड़ता है कि पीछे तो कोई भी नहीं। 30वें दिन से लेकर 20वें दिन के दौरान इंसान की याददाश्त एकदम तेज हो जाती है। उसे बचपन की वो बातें याद आने लगती हैं जिसे वो भूल चुका था। वो अपने गुनाहों पर पछताने लगता है। उस मरहले पर इंसान अनजाने में अपने करीबी लोगों से माफिया मांगने लगता है। वो कहता है, अगर मुझसे कोई गलती हुई हो तो माफ कर देना। उसे खुद भी नहीं पता होता कि वो ये क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, लेकिन उसका बदन जानता है कि हिसाब का वक्त करीब आ चुका। ज़बान वही बोलती है जो रूह सुनती है, और रूह अब जुदाई का राग सुन रही होती है। ये वो वक्त है जब निशानियां जिस्म पर ज़ाहिर होना शुरू होती हैं। बुजुर्ग फरमाते हैं कि 20वें दिन के बाद इंसान के साये में तब्दीली आने लगती है। अगर आप गौर करें तो मिटने वाले इंसान का साया धुंधला पड़ जाता है। उसकी आंखों की चमक मदम होने लगती है। उसे दीवारों पर पर्दों के पीछे कुछ ऐसे हयोले नजर आते हैं जो आम इंसान नहीं देख सकता। हम जिसे वहम कहते हैं वो दरअसल दूसरे आलम की एक झलक होती है। अब खेल आखिरी मरहले पर है। 10वें दिन से इंसान के माथे से पसीना आने लगता है, चाहे सर्दी ही क्यों ना हो। उसके कानों के पीछे की नसें बैठ जाती हैं,
اس کی ناک کی ہڈی تھوڑی سی ٹیڑھی محسوس ہونے لگتی ہے۔ ناظرین 9ویں دن آتے آتے کھانا پینا بالکل ختم ہو جاتا ہے، معدہ اب دنیا کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیتا ہے۔ 8ویں دن نیند اڑ جاتی ہے، وہ صرف کھلا میں کھورتا رہتا ہے۔ 7ویں دن آتے آتے اس کی آواز میں ایک ایسی تھکن آ جاتی ہے جیسے وہ میلوں کا سفر پیدل کر کے آیا ہو۔ موت کا فرشتہ آپ کے کمرے میں کونے میں کھڑا ہو کر صرف اس حکم کا انتظار کر رہا ہے۔ آخری 72 گھنٹوں میں انسان کے سامنے زمان و مکان کی قید ختم ہو جاتی ہے، اس کو فرشتے نظر آنے لگتے ہیں، اسے اپنی نیک یا بد اعمال کی نشانیاں دکھائی دینے لگتی ہیں۔ اس وقت وہ بولنا چاہتا ہے، سب کو بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو وہ آ گئے ہیں، لیکن اس کی زبان بند ہو جاتی ہے، وہ بول نہیں پاتا، اس کے پاؤں ٹھنڈے ہونے لگتے ہیں کیونکہ زندگی کی تپش اب اوپر کی طرف یعنی دل اور حلق کی طرف کھینچی جا رہی ہے۔ کاش انسان اس وقت بول سکتا تو وہ پوری دنیا کو یہ چیخ چیخ کر بتاتا کہ زندگی کی حقیقت کیا ہے۔ جب موت کا فرشتہ یعنی ملک الموت سرہانے آ کر کھڑا ہوتا ہے تو دنیا کی ہر آواز، ہر رشتہ، ہر دولت بے معنی ہو جاتی ہے۔ اس وقت انسان کی آنکھیں چھت کی طرف یعنی آسمان کی طرف ہو جاتی ہیں کیونکہ وہ روح کو اپنے جسم سے نکلتے ہوئے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ موت انجام نہیں ہے، یہ تو صرف ایک لباس بدلنے کا نام ہے۔ بدن مٹی میں مل جائے گا اور روح اپنے اصل کی طرف لوٹ جائے گی۔ اس وقت انسان کی توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اسے اپنی زندگی کی تمام فلم دکھائی جاتی ہے، ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک منٹ، ایک ایک نیکی اور ایک ایک گناہ اس کے سامنے ہوتا ہے۔ وہ چیخنا چاہتا ہے کہ اے مالک، اے اللہ، مجھے صرف ایک لمحہ دے دے تاکہ میں صرف ایک سجدہ کر لوں، لیکن وقت کی زنجیریں اسے جکڑ چکی ہوتی ہیں۔ ناظرین، ہم 40 دن کی نشانیوں کا تذکرہ تو کرتے ہیں، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے ان 40 دنوں کے آنے سے پہلے کی تیاریاں کی ہیں؟ مقدر بزرگ فرماتے ہیں کہ عقل مند وہ ہے جو موت کو یاد رکھتا ہے، اس کے لیے ریڈی رہتا ہے، اس سے ڈرتا نہیں بلکہ اس کے لیے وہ اپنے رب سے ملاقات کے لیے تیار رہنا چاہتا ہے۔ کفن میں جیب نہیں ہوتی اور قبر میں چراغ نہیں ہوتا، وہاں صرف آپ کی وہ اعمال کام آئیں گے جو آپ نے خاموشی سے کیے تھے۔ ناظرین، کچھ اعمال ہوتے ہیں جو آپ کی موت کی سختی اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھتے ہیں۔ سب سے پہلا ہے حقوق العباد کی معافی۔ اگر آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے، کسی کا حق مارا ہے، تو آج ہی اس سے معافی مانگ لیں۔ یاد رکھیں، خدا اپنے حقوق تو معاف کر سکتا ہے، لیکن بندوں کے حقوق تب تک معاف نہیں ہوں گے جب تک وہ بندہ خود نہ کر دے۔ دوسری چیز ہے توبہ کا استمرار۔ ہر رات سونے سے پہلے یہ سوچیں کہ شاید آپ کی آخری رات ہو آج، اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر سوئیں۔ تیسری بات ہے صدقہ جاریہ۔ ایسا کام کر جائیں کہ آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کا نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہوتا رہے۔ جیسے کسی محلے میں مسجد تعمیر کروا دیں، یہ مسجد تعمیر ہو رہی ہے تو اس کے اندر اپنا حق یعنی پیسہ ڈلوا دیں۔ کوئی شخص بے گھر ہے تو اس کو گھر خرید کر دے دیں، کسی شخص کی ضرورت پوری کر دیں، کسی شخص کو قرآن لے کر دے دیں تاکہ وہ شخص یا اس کی آنے والی نسل جب تک اس قرآن کو پڑھتی رہے گی آپ کو اس کا اجر ملتا رہے گا۔ میرے عزیز دوستوں، یہ 40 دن کی تذکرہ کوئی کہانی نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے جو مجھ پر اور آپ پر بیتنے والی ہے۔ ہم سب اس مسافر خانے میں چند دنوں کے مہمان ہیں۔ ان 40 دنوں کی علامات ان خوش نصیبوں کو نظر آتی ہیں جن کا دل نور ایمان سے روشن ہوتا ہے۔ اپنی زندگی کو ایسے جیو کہ جب تم پیدا ہوئے تھے تو تم رو رہے تھے اور دنیا ہنس رہی تھی، لیکن جب تم جاؤ تو دنیا تو رو رہی ہو مگر تم خود ہنس رہے ہو کیونکہ تم نے اپنا سودا سچا کر لیا۔ اپنے رب سے لو لگائے، نمازوں کی پابندی کریں اور انسانیت کی خدمت کو اپنا شعور بنائیں، کیونکہ جب فرشتہ آئے گا تو وہ یہ نہیں پوچھے گا کہ آپ کا بینک بیلنس کتنا ہے، وہ صرف یہ دیکھے گا کہ آپ کے دل میں تقویٰ کتنا ہے۔ آج کی اس ویڈیو کا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں تھا، بالکل نہیں، بلکہ اس غفلت کی نیند سے جگانا تھا جس میں ہم سب کھو چکے ہیں۔ موت ایک پل ہے جو ایک دوست کو دوسرے دوست تک یعنی خالق تک ملاتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا خاتمہ بالخیر ایمان پر کرے، ہمیں اس سفر کی بہترین تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔